जब कब्र में एक जिंदा आदमी को दफन कर दिया। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको दो दोस्तों का वाकया सुनाने वाले हैं। एक दोस्त ने अपने दूसरे दोस्त को खेल खेल में कब्र के अंदर दबा दिया। उसके बाद क्या हुआ हम आगे आपको बताते हैं। शाम के वक्त कब्रिस्तान में सन्नाटा था। कब्रिस्तान का गोरकन एक जगह कब्र खोदने में मसरूफ था। उसके पास दो नौजवान खड़े अपनी बातें कर रहे थे। एक लड़का जिसका नाम शाकिर था, वो थोड़ा गमज़दा था क्योंकि उसके चचेरे भाई का इंतकाल हो गया था। दूसरे नौजवान का नाम आमिर था, जो शाकिर का दोस्त था। शाम के साए ढल रहे थे। मगरिब के बाद मैयत को दफनाना था। आमिर कहने लगा, कितना खौफनाक होता है ना कब्रिस्तान। जिंदा इंसान तो एक पल भी रात को यहाँ अकेले नहीं रह सकता। मुर्दों की हिम्मत है भाई। शाकिर ने उसे डांटने वाले अंदाज में कहा। हिम्मत वाली क्या बात करते हो, तुम भी अजीब हाँकते हो। इसके बाद आमिर अपने मोबाइल के मैसेज चेक करने लगा। इतनी देर में गोरकर ने कब्र तैयार करके कहा, लो बच्चों, कब्र तैयार है। जब मैयत आ जाए तो आवाज़ दे देना, मैं ज़रा झोपड़ी में आराम करने जा रहा हूँ। शाकिर कब्र के पास आया और उसमें झांकने लगा। इतने में आमिर उसके पीछे आया और अजीब बातें करने लगा। शाकिर ने कहा, फजूल सवाल बंद करो। आमिर चुप होकर कब्र के पास खड़ा हो गया। इतने में उसके मोबाइल पर एसएमएस आया। मोबाइल वाइब्रेट होकर फिसलकर कब्र में गिर गया। ये देखकर शाकिर गुस्सा हुआ कि तुमसे तो कोई काम ढंग का नहीं हो सकता। आमिर ने कहा, इसमें मेरी क्या गलती है, चलो मोबाइल निकालने में मेरी मदद करो। आमिर छलांग लगाकर कब्र के अंदर चला गया, मोबाइल उठाया और शाकिर की तरफ हाथ बढ़ाया और कब्र से बाहर आ गया। बाहर आकर आमिर से बोला, यार शाकिर, मैं एक बात सोच रहा हूँ, जैसे पता नहीं कितनी ज़रूरी बात कहने वाला हो। शाकिर ने उसकी तरफ सवालिया नज़रों से देखा। आमिर ने कहा, अगर मैयत के साथ मोबाइल रख दिया जाए। तो ये सुनकर शाकिर उसे घूरने लगा। उसने एकदम बात को संभाला और कहा, अच्छा, मैं बात को दूसरे रुख से समझाता हूँ। वो ये है कि अगर मोबाइल को अंदर लेकर मैं लेट जाऊँ और तुम ऊपर से कब्र बंद कर दो, तो जाने फिर सिग्नल आएंगे या नहीं। शाकिर ने कहा, ऐसा तजुर्बा तुम खुद करके देख लेना, अभी मेरा दिमाग मत खाओ। शाकिर ने मोबाइल निकाला और घर कॉल करके पूछने लगा कि जनाजा कब तक आएगा। बात करते करते वो थोड़ा सा रो पड़ा और पत्थर के ऊपर जाकर बैठ गया। आमिर वहीं खड़ा कुछ सोचों में गुम था। शाकिर ने जब कॉल बंद की तो आमिर कहने लगा, क्या तुम ये भारी सिलें उठा लोगे? दोस्तों, यहाँ हम आपको बता दें कि सिलों से कब्र को बंद किया जाता है। शाकिर ने कहा, हाँ मैं उठा सकता हूँ। तो आमिर ने कहा, फिर यूँ करो, मैं कब्र के अंदर लेटता हूँ, तुम ये ऊपर से रख देना, मैं तजुर्बा करना चाहता हूँ। शाकिर ने कहा, बंद करो ये बकवास, तुम कुछ ज़्यादा ही हद से बढ़ जाते हो। शाकिर गुस्से में आ गया, भला ऐसा तजुर्बा कोई करता है? लेकिन आमिर नहीं माना, उसने शाकिर को मना ही लिया। शाकिर ने कहा, आमिर, मुझे बहुत डर लग रहा है। आमिर, कुछ भी गलत हो सकता है, ये सब मजाक नहीं है। अरे कुछ नहीं होता शाकिर, बस चंद मिनट की ही तो बात है। फिर उन दोनों ने सिलें उठाकर कब्र पर रखना शुरू कर दी। 3 सिलें रख दी, चौथी वो करीब ले आए। आमिर बहुत खुश था। अब मैं अंदर जाता हूँ, तुम ये उठाकर ऊपर रख देना। इसके बाद आमिर जल्दी से कब्र में उतर गया। इधर उधर देखकर उसने चौथी सिल उठाई। सिल बहुत भारी थी। शाकिर को तो पसीना आ गया। कब्र को ढांककर उसने चंद सेकंड सांस ली और मोबाइल निकालकर आमिर के मोबाइल पर मैसेज किया, सुनाओ मुर्दे साहब, आखिरी आरामगाह कैसी लग रही है? इसके बाद वो मैसेज के जवाब का इंतज़ार करने लगा। फिर एक और सवाल किया, लेकिन फिर भी जवाब न आया। शाकिर ने मैसेज किया, कहीं कीड़े तो नहीं खा गए? सुना है कब्र में वो भी होते हैं। एक बार भी जब जवाब न आया तो उसने कहा, आमिर जवाब दो, वरना मैं सिलें उठा लूँगा। 4 मिनट गुजर गए, लेकिन अंदर से कोई जवाब न आया। तो उसने कॉल लगाई तो उसकी कॉल नहीं लगी। शाकिर को तो गुस्सा आ गया। हद होती है यार, इसे आज बाहर निकलने दो, आज जिंदा नहीं छोड़ूंगा। नंबर ही बंद कर दिया। इसके बाद वह मोबाइल जेब में डालकर आगे बढ़ा और सिल पर हाथ डाला
اور یہ کیا، اس نے اپنا سارا زور لگا دیا مگر سل نہ اٹھ سکا۔ اس نے ایک بار پھر کوشش کی مگر ناکام رہا۔ ڈر کی ایک لہر اس کے جسم میں دوڑ گئی۔ وہ سوچنے لگا کہ اب کیا کروں، گورکن چاچا کو بلا کر لاتا ہوں۔ شاکر گورکن کی جھونپڑی کی طرف بھاگا، جھونپڑی کے پاس پہنچا اور زور سے چلایا اور کہا، چاچا کہاں ہو تم؟ پھر وہ کپڑا ہٹا کر جھونپڑی کے اندر داخل ہو گیا۔ گورکن چارپائی پر لیٹا ہوا تھا۔ شاکر بولا، چاچا میرے ساتھ چلو، اللہ کے لیے میرے دوست کو بچا لو، وہ مر جائے گا۔ شاکر تقریباً رو پڑا، کیا ہو گیا بیٹا؟ تم بس فوراً میرے ساتھ چلو۔ گورکن معاملہ سیریس دیکھ کر جلدی سے اس کے ساتھ ہو لیا اور جب قبر پر پہنچا تو دنگ رہ گیا۔ گورکن نے کہا، کہاں ہے تمہارا دوست؟ اس نے انگلی سے قبر کی طرف اشارہ کیا اور گورکن حیران رہ گیا۔ میری مدد کریں، یہ سلیں اٹھا کر میرے دوست کو باہر نکالیں۔ گورکن کی آنکھوں میں کئی سوال تھے مگر اس وقت اس نے کوئی سوال نہیں کیا۔ دونوں مل کر سلیں اٹھانے جھکے مگر ناکام رہے۔ دونوں نے اپنا پورا زور لگا دیا مگر کوئی ایک بھی سل اپنی جگہ سے نہیں ہلی۔ شاکر اب صحیح معنوں میں کانپ رہا تھا۔ خوف کی لہر دونوں کے جسم میں دوڑ گئی۔ گورکن بولا، یہ کیا کیا تم لوگوں نے؟ اب کیا ہوگا؟ میرے ساتھ مذاق تو نہیں کر رہے ہو تم دونوں؟ شاکر نے انکار میں سر ہلایا۔ شاکر زمین میں بیٹھتا چلا گیا۔ اس کی ٹانگوں سے جان نکل رہی تھی۔ وہ جواب دینے کے بالکل قابل نہ رہا۔ موبائل پر بیل بجی تو اس نے جلدی سے جیب سے موبائل نکالا۔ اس کے بڑے بھائی کی کال تھی۔ شاکر بولا، شاہد بھائی جلدی سے یہاں آ جائیں، اور پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ اس طرح سے اس کا دوست زندہ ہی قبر میں دفن ہو گیا۔ اس واقعے کو 1 ماہ گزر گیا۔ شاکر کی حالت اب کچھ بہتر تھی۔ وہ چپ چاپ رہتا تھا۔ اس کے بے ہوش ہونے کے بعد گورکن نے شاہد بھائی کو ساری صورتحال سنائی۔ شاہد بھائی 2-4 بندوں کو لے کر وہاں پہنچ گئے۔ قبر سے سلیں اٹھانے کی ہر طرح سے کوشش کر لی مگر ناکام رہے۔ فوری طور پر انہوں نے دوسری قبر تیار کی۔ شاہد نے گھر ابو کو بتا دیا۔ عامر کے گھر والوں کو یہ سب بتانا سب سے مشکل کام تھا۔ شاکر کے ابو نے فوری طور پر عامر کے ابو کو کال کر کے قبرستان پہنچنے کو کہا۔ جب وہ آئے تو شاکر بھی ہوش میں آ چکا تھا۔ اس نے گھبراتے ہوئے ساری باتیں شروع سے آخر تک بتا دیں۔ عامر کے والدین پر تو غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ وہ شاکر کی بات پر یقین نہ کرتے مگر ایک سوال سب کی زبان پر تھا کہ قبر سے سلیں کیوں نہیں ہٹ رہی تھیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے ذریعے ہم یہی واقعہ آپ کو سنانے والے تھے۔ اس واقعے سے ہم نے یہی سیکھا کہ موت کے وقت کو، قبر کو اور آخرت کو مذاق نہیں سمجھنا چاہیے۔ جب کبھی جنازے میں شریک ہوں، قبرستان جائیں، ٹوٹی پھوٹی قبروں کو دیکھیں تو ہم اپنی موت اور آخرت کو یاد کریں۔ یہ نہ ہو کہ ہم اس کا مذاق بنائیں، ورنہ آپ جانتے ہیں کہ سزا عبرتناک حاصل ہوگی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا کریم رب ہم سب کو آخرت کے اور قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کامنٹس کر کے ضرور بتائیے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔